प्रेज़ द लॉर्ड दोस्तों, सबको जय मसीह की। जितने मसीह बहन भाई इंडिया, पाकिस्तान और डिफरेंट कंट्रीज से हमारे इस चैनल को देखते, हम उनके शुक्रगुजार हैं जो हमारे इस चैनल को देखते और पसंद करते हैं और खुदावंद के पाक कलाम को सीखते और उसमें तरक्की करते हैं। दोस्तों, आज जो खुदावंद ने मुझे पैगाम दिया कि मैं आप सबके साथ शेयर करूं। दोस्तों, मैं आपको बताना चाहता हूं कि अगर कोई मसीह बहन भाई खुदा से आज़ाद ज़िंदगी गुजारता है तो दोस्तों वो बहुत ख़तरनाक सिचुएशन में है। यानी वो लोग जो खुदा को छोड़ देते हैं और अपनी एबिलिटीज़ और अपनी क्वालिटीज़ और अपनी नॉलेज और अपने पैसे या अपने स्टेटस पर प्राउड करते और खुदा को छोड़ देते और अपनी ज़िंदगी को अपने तौर पर गुजारते हैं। दोस्तों, वो तमाम मसीह बहन भाई जो खुदा को छोड़ देते और खुदा से आज़ाद ज़िंदगी गुजारते हैं, दोस्तों वो बड़ी ख़तरनाक ज़िंदगी गुजारते हैं। खुदावंद का पाक कलाम हमें बताता है, खुदावंद तुम्हारे साथ है जब तक तुम उसके साथ हो, और अगर तुम उसके तालिब हो तो वो तुमको मिलेगा, पर अगर तुम उसे तर्क करो यानी उसे छोड़ो, किसे, खुदा को, तो वो तुमको तर्क करेगा यानी खुदा भी तुमको छोड़ देगा। दोस्तों, आज मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो मसीह बहन भाई खुदा को छोड़ देते हैं, खुदा भी उनको उनके हाल पर छोड़ देता है। और दोस्तों, वो लोग जो खुदा को छोड़ देते हैं वो ज़िल्लत, रुसवाई, गरीबी, दुख, बीमारी और इस तरह की चीज़ों में मुब्तला होते हैं। और दोस्तों, खुदावंद से दूर रहकर कोई मसीह बहन भाई अपनी ज़िंदगी को नहीं गुजार सकता। और जो मसीह बहन भाई खुदा से आज़ाद ज़िंदगी गुजारते हैं वो बड़ी ख़तरनाक सिचुएशन में हैं। और आज मैं आपको बताना चाहता हूँ कि जो मसीह बहन भाई खुदा को छोड़ देते हैं, खुदा भी उनको छोड़ देता है। और खुदा से आज़ाद ज़िंदगी बड़ी ही ख़तरनाक ज़िंदगी है। दोस्तों, खुदावंद के पाक कलाम में लिखा है, दिल सब चीज़ों से ज़्यादा हीलाबाज और ला इलाज है, इसको कौन दरियाफ्त कर सकता है। दोस्तों, यर्मिया नबी बहुत खूबसूरत बात लिखता है कि दिल सब चीज़ों से ज़्यादा हीलाबाज और ला इलाज है, यानी कि जिसका कोई इलाज नहीं, इसमें तरह तरह की ख्वाहिशें आती हैं। दोस्तों, यर्मिया नबी यहाँ पर बहुत खूबसूरत बात लिखता है कि दिल सब चीज़ों से ज़्यादा हीलाबाज और ला इलाज है। दोस्तों, आज बहुत से मसीह बहन भाई बहुत सी चीज़ों की ख्वाहिश करते हैं और जब उनको नहीं मिलती तो दोस्तों वो गलत रास्ते पर चलकर खुदा को छोड़ देते हैं। और यर्मिया नबी कितनी खूबसूरत बात लिखता है कि दिल सब चीज़ों से ज़्यादा हीलाबाज और ला इलाज है, यानी जिसका कोई इलाज ही नहीं, इसको कौन दरियाफ्त कर सकता है। वो लिखता है कि इसकी ज़रूरतों को कौन जान सकता है कि इसकी ज़रूरत क्या है। दोस्तों, दिल की ख्वाहिश उस वक़्त तक पूरी नहीं होती जब तक कि हम मिट्टी में चले नहीं जाते। दोस्तों, यर्मिया नबी इस आयत में लिखता है कि दिल सब चीज़ों से ज़्यादा हीलाबाज और ला इलाज है, इसको कौन दरियाफ्त कर सकता है। दोस्तों, आज हमें इसको दरियाफ्त करने की ज़रूरत है और अपने दिल की तमाम बुरी ख्वाहिशों पर फतह और जय पाने की ज़रूरत है ताकि हम खुदा से आज़ाद ज़िंदगी ना गुजारें। दोस्तों, खुदावंद के पाक कलाम नीति वचन में लिखा है, ऐसी राह भी है जो इंसान को सीधी मालूम होती है पर उसकी इंतहा में मौत की राहें हैं। दोस्तों, आज हमें अपनी ज़िंदगी में ऐसी तमाम राहों को तलाश करने की ज़रूरत है जो कि हमें बड़ी सीधी और बड़ी कंफर्टेबल मालूम होती हैं और हम उनको फॉलो करते और उन पर चलते हैं और खुदावंद की असल तालीम को नहीं जानते और ऐसी राहों पर चलते हैं जो कि हमें गुनाह और मौत और हमेशा की ज़िल्लत की तरफ लेकर जाती हैं। दोस्तों, बाइबल मुक़द्दस की इस वर्ष से जो कि नीति वचन यानी इमसाल प्रोवर्ब्स की किताब से है, दोस्तों ये वर्ष हमें बताती है कि एक ऐसी राह भी है जो इंसान को सीधी मालूम होती है। दोस्तों, आज हमें अपनी ज़िंदगी में तमाम ऐसी राहों को जांचने की ज़रूरत है जो कि हमें बड़ी सीधी और बड़ी कंफर्टेबल लगती हैं। आज मसीहों को शॉर्टकट से बचना चाहिए और ऐसी किसी राह पर नहीं चलना चाहिए जो कि शॉर्टकट के ज़रिए बहुत सी तरक्की, बहुत सा पैसा और बहुत सा फेम लेकर आए। और दोस्तों, खुदावंद का पाक कलाम जो कि सच्चा और बरहक है वो हमें बताता है कि जो मसीह बहन भाई खुदा से आज़ाद ज़िंदगी गुजारता है वो बहुत बड़े ख़तरे में है।
اور خداوند کا پاک کلام ہمیں بتاتا ہے کہ جب خدا نے گناہ کرنے والے فرشتہ کو نہ چھوڑا بلکہ جہنم میں بھیج کر تاریک غاروں میں ڈال دیا تاکہ عدالت کے دن تک حراست میں رہیں، تو خداوند دینداروں کو آزمائش سے نکال لیتا ہے اور بد کرداروں کو عدالت کے دن تک سزا میں رکھتا ہے۔ دوستو، پطرس رسول بائبل مقدس کی اس ورس میں بتاتا ہے کہ جب خدا نے گناہ کرنے والے فرشتوں کو نہ چھوڑا بلکہ ان کو جہنم میں بھیج کر تاریک غاروں میں ڈال دیا تاکہ عدالت کے دن تک حراست میں رہیں، تو خداوند دینداروں کو آزمائش سے نکال لیتا اور بد کرداروں کو عدالت کے دن تک سزا دیتا ہے۔ دوستو، آج اگر آپ خدا سے آزاد زندگی گزارتے ہیں تو آپ کو بائبل مقدس کی اس ورس کو ضرور پڑھنے اور اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ خدا جو سچا اور برحق ہے اور سب کا انصاف اور نیائے کرتا ہے، یہ ورس ہمیں بتاتی ہے کہ اس نے اپنے فرشتوں کو بھی نہیں چھوڑا۔ دوستو، خداوند دینداروں کو آزمائش سے نکالنا چاہتا ہے اور خداوند کسی کی بھی ہلاکت نہیں چاہتا بلکہ چاہتا ہے کہ ہر کسی کی توبہ تک نوبت پہنچے۔ اور دوستو، آج جتنے بھی مسیح بہن بھائی خدا کو چھوڑ کر زندگی گزارتے ہیں، میں ان کو بتانا چاہتا ہوں کہ وہ بڑی خطرناک زندگی گزارتے ہیں، کیونکہ خداوند کا پاک کلام ہمیں بتاتا ہے، پر اگر تم خداوند کی بات نہ مانو بلکہ خداوند کے حکم کی سرکشی کرو تو خداوند کا ہاتھ تمہارے خلاف ہوگا۔ دوستو، خداوند کا ہاتھ جس شخص کے خلاف ہو، دوستو وہ شخص اس دنیا پر قائم نہیں رہ سکتا۔ جس طرح سے کہ فرعون پر خدا نے اپنا ہاتھ بڑھایا اور اس کو اور اس کی پوری قوم اور اس کے قبیلہ کو تباہ کر دیا، تو دوستو ایک عام انسان خدا کی بات کو نہ مان کے اور اس سے سرکشی کر کے کیسے خدا کے ہاتھ کو اپنے خلاف برداشت کر سکتا ہے، جبکہ اس ہاتھ کو فرعون بھی برداشت نہیں کر سکا تھا، جو کہ بہت شان و شوکت رکھتا تھا۔ اور بائبل مقدس میں ہمیں ایسے بے شمار واقعات ملتے ہیں جہاں پر کہ خدا کا ہاتھ اگر کسی کے خلاف ہوا تو وہ قوم، قبیلہ اور وہ کنٹری تباہ ہو گئی۔ اور دوستو، آج اگر کوئی مسیح بہن بھائی خدا کو چھوڑ کر زندگی گزارتا ہے تو دوستو اس کو اس بات کو سمجھنے کی ضرورت ہے کہ ہم خدا کو چھوڑ کر کچھ بھی نہیں کر سکتے۔ دوستو، آج میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ اگر آپ خدا سے آزاد زندگی اس کو چھوڑ کر زندگی گزارتے ہیں تو آپ کو خداوند کی طرف آنے کی ضرورت ہے۔ خداوند کا پاک کلام ہمیں بتاتا ہے، اگر کوئی مجھ میں قائم نہ رہے تو وہ ڈالی کی طرح پھینک دیا جاتا اور سوکھ جاتا ہے، اور لوگ انہیں جمع کر کے آگ میں جھونک دیتے ہیں اور وہ جل جاتے ہیں۔ دوستو، خداوند یسوع مسیح اس ورس میں ہمیں بتاتے ہیں کہ اگر کوئی مجھ میں قائم نہ رہے، مجھ میں کس میں؟ خداوند یسوع مسیح میں، تو وہ ڈالی کی طرح پھینک دیا جاتا ہے اور سوکھ جاتا ہے، اور لوگ انہیں جمع کر کے آگ میں جھونک دیتے ہیں اور وہ جل جاتی ہے۔ دوستو، آج اگر آپ خداوند کو چھوڑ کر زندگی کو گزارتے ہیں تو دوستو آپ کو خداوند کے پاس آنے کی ضرورت ہے۔ دوستو، ہم خداوند کے پاک کلام سے جان چکے ہیں کہ خدا سے آزاد زندگی یعنی اس کو چھوڑ کر جو گزارتے ہیں وہ بڑی خطرناک زندگی ہے۔ آج اگر کوئی مسیح بہن بھائی اس ویڈیو میں سے کچھ سیکھ کر توبہ کرنا چاہتا ہے اور خداوند کے پاس دوبارہ لوٹنا چاہتا ہے تو وہ میرے ساتھ یہ سمپل پریئر کرے۔ خدا باپ، میں یسوع مسیح ناصری کے نام سے تیرے پاس آتا ہوں، اور میں تیرا بیٹا اور بیٹی ہوں، اور میں نے تجھے چھوڑ دیا، اور میں نے تیرے حکموں کو نہ مانا اور گناہ کیا اور بہت سے ایسے برے کام کیے جو کہ تجھے پسند نہیں۔ میں تیرا بیٹا اور بیٹی ہونے کے حق سے تیرے پاس آتا ہوں۔ تو یسوع مسیح ناصری کے نام سے میرے تمام گناہوں کو معاف کر، جن کے لیے کہ خداوند نے کفارہ دیا اور اپنا خون بہایا۔ ہم نے اس کے بہائے ہوئے خون کی قدر نہیں جانی اور اس کو چھوڑ دیا اور اس کے پاک کلام اور اس کے حکموں پر عمل نہیں کیا۔ اے خدا باپ، تو ہماری تمام سرکشی اور ہمارے پھرنے کو معاف کر اور ہمیں دوبارہ قبول کر۔ یسوع مسیح کے نام سے آپ یہ دعا مانگے اور ایمان رکھیں کہ آپ خداوند میں لوٹ چکے ہیں اور اب آپ کو دوبارہ خداوند کو چھوڑنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ ہم خداوند کے پاک کلام سے یہ بات سمجھ اور سیکھ چکے ہیں کہ خدا سے آزاد زندگی بڑی خطرناک زندگی ہے۔ خداوند آپ سب کو بہت برکت دے۔
God bless you all. Amen.